मौलवियों ने अमामा पहन के फतवा दे दिया, अली ने फुला बेगैरत की बैत कर ली थी। कुरान का खौफ करो। अल्लाह शैतान से कह रहा है तूने आदम को सजदा क्यों नहीं किया? क्या तू अलियों में से हो गया? अली आदम को तो सजदा करता नहीं, आदम के हरामी बेटे की बैत कैसे कर रहा है? उधर अल्लाह का खलीफा है और इनकार करने वाला शीन है, इधर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा है और इनकार करने वाला शीन है। हाथ भी इनके होंगे, सीना भी इनका होगा, छुरियां भी इनकी होंगी, जंजीरें भी उनकी होंगी। क़यामत तक के लिए ये अपने आप को खुद ही सजा देते रहेंगे। हजरत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके लख्ते जिगर उनके बेटे मोहम्मद बिन हनफिया की रिवायत पेश कर रहा हूँ। सुनिए जरा, आंखें खोलें और आपकी तकलीफ में आज अजाफा होने वाला है। जिस मकाम पे हजरत अबू बकर सिद्दीक लेटे हुए हैं, जिस मकाम पे हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु लेटे हुए हैं, उस मकाम पे गालियां नहीं जाती, जाता है तो दुरूद जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हम इस हवाले से दो जवाब पेश करेंगे। एक इनकी ज़ुबान में जिस तरह के ये सवालात करते हैं, जिस तरह के ये जवाबात अपनी आवाम को पेश करते हैं, एक इनकी ज़ुबान में हम जवाब देंगे और एक हदीस पाक की रोशनी में हम इनके होश उड़ाने के लिए जवाब पेश करेंगे। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। याद रखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने अपना खलीफा जनाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उनको जब मुकर्रर किया, सब ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का खलीफा तस्लीम किया था, लेकिन शीन ने इनकार किया था। अब शीन क्या है उसको ज़रा समझना है। मैं मुकम्मल नाम आपकी खिदमत में पेश नहीं करूँगा, सिर्फ किनाया आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। तो अल्लाह ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आपको अपना खलीफा मुकर्रर फरमाया तो सब ने तस्लीम किया, सब ने खलीफा तस्लीम किया था, लेकिन एक शीन था जिसने इनकार किया था। दूसरी तरफ महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना खलीफा जनाब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपको मुकर्रर किया और मुसल्ला इमामत आपके हवाले किया। सारे मुसलमानों ने तस्लीम किया था, लेकिन एक शीन था जिसने इनकार किया। यानी उधर भी खलीफा है और इनकार करने वाला शीन है, इधर भी खलीफा है, लेकिन ये महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हज़रत अबू बकर सिद्दीक हैं, इनकार करने वाला शीन है। उधर अल्लाह का खलीफा है और इनकार करने वाला शीन है, इधर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा है और इनकार करने वाला शीन है। अब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने खलीफा का जो इनकार करने वाला है शीन, उसकी सज़ा ये मुकर्रर फरमाई। फरमाया तू क़यामत तक के लिए मरदूद है, तू लानती है, तू रजीम है, तू धुदकारा हुआ है। अब तेरी सज़ा ये है कि जिसके सामने झुकने से तूने इनकार किया था, इसकी औलाद होगी, हर साल तुझे पत्थर अपने हाथों से मारा करेगी और सवाब कमाया करेगी। दूसरी तरफ महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके प्यारे सहाबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा हैं, इनका इनकार करने वाले जो शीन थे, उनकी सज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने ये मुकर्रर फरमाई। तमाम मुसलमानों को रोक दिया, फरमाया तुमने हाथ नहीं लगाना, तुमने मारना नहीं है, तुमने पत्थर नहीं बरसाने, वरना तुम्हारे ऊपर पर्चा हो जाएगा। तुमने खर्चा नहीं करना, हाथ भी इनके होंगे, सीना भी इनका होगा, छुरियां भी इनकी होंगी, जंजीरें भी उनकी होंगी और सीना और पुश्त भी इनकी होगी। क़यामत तक के लिए ये अपने आप को खुद ही सजा देते रहेंगे। अब ये वो जवाब है जो इनकी जुबान में जिस तरह ये सवालात घड़ते हैं, जिस तरह की ये बातें करते हैं, उसी तरह हमने इनकी खिदमत में जवाब पेश कर दिया है। दूसरी बात यह है कि ये मेरे सामने बुखारी शरीफ है और इस बुखारी शरीफ के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत नहीं पेश कर रहा हूँ, हजरत इब्ने उमर की रिवायत नहीं पेश कर रहा हूँ, हजरत फारूक आजम की रिवायत नहीं, ये हजरत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके लख्ते जिगर उनके बेटे मोहम्मद बिन हनफिया की रिवायत पेश कर रहा हूँ। सुनिए जरा, आंखें खोलें और आपकी तकलीफ में आज अजाफा होने वाला है। सुनिए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकाम और मर्तबा क्या है, कौन बयान कर रहे हैं। आप कहते हो कि इनकार कर दिया, फलां कर दिया, और माज़अल्लाह किस तरह की गंदी जुबान आपने इस्तेमाल की है। किसके बारे में? जिनके बारे में हजरत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके नजरियात, उनके अकायद, उनके अफकार वो कैसे हैं, इस बुखारी के अंदर लिखा है। और रिवायत करने वाले मोहम्मद बिन हनफिया है, वो कहते हैं
میں نے اپنے بابا سے پوچھا قلت لأبی ای الناس خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ الفاظ نہ ہوں تو جو چور کی سزا ہے میری ہے، اگر یہ الفاظ موجود ہوں تو پھر خدا کا نام ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو حضرت علی المرتضیٰ نے اپنا امام تسلیم کیا ہے، ان کے خلاف زبان نہ کھولیے، اپنی آخرت برباد نہ کیجئے، اپنی قبر حشر کو برباد نہ کیجئے۔ محمد بن حنفیہ کہتے ہیں قلت لأبی ای الناس خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ میں نے اپنے بابا حضرت علی المرتضیٰ سے پوچھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اس کائنات میں سب سے افضل ہستی کون سی ہے، یعنی اس امت میں صحابہ میں سب سے بہترین ہستی، سب سے افضل ہستی جس کو امام بنایا جائے، جس کو خلیفہ بنایا جائے، وہ کون ہے؟ تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا اپنا جواب کیا ہے؟ آپ جو مرضی کہتے رہیں، آپ کے اپنے تخیلات ہیں، آپ کے اپنے تصورات ہیں، آپ کے اپنے نظریات ہیں جو قرآن و حدیث میں جن کا کوئی تعلق نہیں ہے، قرآن و حدیث میں آپ کے نظریات کا کوئی تصور موجود نہیں ہے۔ یہ دیکھیں حضرت علی المرتضیٰ وہ کیا فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں قال ابو بکر، یہ حضرت علی المرتضیٰ کے الفاظ ہیں جو بخاری کے اندر آج بھی موجود ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں قال ابو بکر، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد، انبیاء اور رسولوں کے بعد اس امت میں سب سے بہترین ہستی، سب سے افضل ہستی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے۔ کہنے والے کون ہیں؟ حضرت علی المرتضیٰ ہیں۔ آگے سنیے، آپ کی تکلیف میں اضافہ ہونے والا ہے۔ حضرت محمد بن حنفیہ کہتے ہیں میں نے پھر پوچھا، چلے یہ تو سمجھ آ گئی کہ سب سے افضل ہستی پہلا نمبر حضرت ابوبکر صدیق کا ہے، تو دوسرا نمبر کس کا ہے یہ بھی تو بتائیں۔ تو حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قلت ثم من قال ثم عمر، حضرت محمد بن حنفیہ کہتے ہیں میں نے جب پوچھا کہ دوسرا نمبر کس کا ہے تو حضرت علی المرتضیٰ فرمانے لگے دوسرے نمبر پہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے۔ جی، جن کو آپ برا بھلا کہتے ہیں حضرت علی المرتضیٰ ان کو دوسرا نمبر دے رہے ہیں۔ آگے محمد بن حنفیہ کہتے ہیں کہ میں نے پھر سوال کیا کہ تیسرا نمبر کس کا ہے، تو حضرت علی المرتضیٰ فرماتے وخشیت ان یقول عثمان، تیسرا نمبر بھی حضرت علی المرتضیٰ نے حضرت عثمان غنی کو دیا۔ تو یہ روایت ثابت کرتی ہے جن کے بارے میں آپ گندی زبان استعمال کرتے ہو، جن کو گالیاں دے رہے ہو، حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سب سے بڑا درجہ حضرت ابوبکر صدیق کو دیا۔ آپ جتنی مرضی گالیاں دیتے رہیں، لیکن جس مقام پہ حضرت ابوبکر صدیق موجود ہیں، جس مقام پہ حضرت ابوبکر صدیق لیٹے ہوئے ہیں، جس مقام پہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹے ہوئے ہیں، اس مقام پہ گالیاں نہیں جاتی، جاتا ہے تو درود جاتا ہے، جاتی ہیں تو اللہ کی رحمتیں جاتی ہیں۔ آپ جو مرضی کہتے رہیں، وہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس وقت لیٹے ہوئے ہیں۔